My name is Dhanashri Sawan and I'm student of BE Computer, second year. So I just wanted to ask, is the first pair of human being haven't been proved, but it is not established yet. But now how science will be going to prove it, because we can't go back in time. Thank you. मैंने सवाल पूछा है कि कुरान मजीद और दीगर मज़ाहिब की किताब में लिखा है कि सबसे पहली जोड़ी आदम और ईव थी, आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम थे, लेकिन साइंस इसे तस्लीम नहीं करता। हम वक्त में फिर से वापस नहीं लौट सकेंगे, तो किस तरीके से हम साबित करेंगे कि सबसे पहले जो जोड़ी है वो आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हवा थे। पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि कुरान मजीद एक साइंस की किताब नहीं है, SCIENCE, लेकिन ये किताब है साइंस की, SIGNS। ये आयात की किताब है, ये किताब है निशानियों की। और कुरान मजीद में सब साइंस के फॉर्मूला नहीं है, लेकिन कुरान मजीद में 6000 से ज़्यादा आयतें हैं, 6000 से ज़्यादा निशानियां हैं, और इस 6000 में से 1000 से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह साइंस के बारे में बात करती है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि साइंस इतनी एडवांस नहीं है, तो मैं क्यों कुरान मजीद में हर बात पे अमल करता हूँ। जो भी कुरान मजीद में लिखा है साइंस के बारे में, अगर आप मेरी तकरीर सुनेंगे, मिसाल के तौर पे हम कह सकते कि 80% साइंस प्रूफ कर चुका है कि जो भी कुरान में लिखा है 100% सही है। 80% जो कुरान में लिखा है साइंस ये साबित कर चुका है कि 100% सही है। अभी 20% इज एम्बिगुअस, जो हमें पता नहीं। इस 20% में से 1% अभी तक साबित नहीं किया गया है कि वो गलत है। अननोन, एम्बिगुअस, पता नहीं, तो हम डालते हैं उसे डाउटफुल कैटेगरी में। डाउटफुल, वी डोंट नो। तो मेरी लॉजिक ये कहती है, अगर 80% 100% सही है और 20% डाउटफुल है, अननोन है, एम्बिगुअस है, उसमें से 0.1% भी साबित नहीं हो चुका कि गलत है, क्योंकि साइंस इतनी एडवांस नहीं है कि उसे साबित कर सके। तो मेरी लॉजिक ये कहती है कि ये 20% भी इंशाअल्लाह सही होगा। और इस 20% में आता है कि पहली जोड़ी इंसान की थी आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हवा। साइंस इतनी एडवांस नहीं कि ये कह सके कि इस जिंदगी के बाद और एक जिंदगी है, लाइफ आफ्टर डेथ। आखिरत के बारे में साइंस इतनी एडवांस नहीं। साइंस ये नहीं तस्लीम करती जो कुरान में लिखा है कि कुरान में जिक्र है जन्नत और दोज़ख का, कुरान में जिक्र है जिन का। साइंस अब तक इतनी एडवांस नहीं कि इसके बारे में कह सके कि ये सही है। तो बहुत सी चीज़ें जो कुरान मजीद में लिखी थी 1400 साल पहले, अक्सर चीज़ें साइंस तस्लीम नहीं करती थी, लेकिन आज साइंस एडवांस होने के बाद, साइंस तरक्की करने के बाद 80% से ज़्यादा हम ये कह सकते हैं कि साइंस आज तस्लीम करती है कि 100% सही है। इंशाअल्लाह हो सकता है कि 50 साल बाद, 100 साल बाद, 200 साल बाद साइंस ये भी तस्लीम करेंगी कि जन्नत है, दोज़ख है, जिन है, एंजल है, और ये भी तस्लीम करेंगे कि पहली जोड़ी आदम और बीवी हवा थी। Appreciated the class that you gave. It had a good impact on people, as well as the preaching mood that you carried about the Supreme Lord, that is Allah, is most praiseworthy. This is what the society really needs today. But as of some things which I heard from you, there were many questions, but I'll ask one as of the formality is considered. You said that... Brother, please may I know your name, brother? Oh, sorry. I am Dilip Mishra, and I have been studying Gita and Bhagavatam and various scriptures. And I am BE Computers in profession, and I am doing software job. One of my colleagues, Majid Khan, he invited me. And basically I came to know about you when I was working with him, and we were both undergoing training. So he saw that I practiced something, and he asked me some questions, like you had already talked of Natasya Pratima Asti and various other things. And I had refuted all the arguments
in the sense that based on scriptures, I said that what Zakir Naik is saying is wrong. So he could not refute, counter argue my arguments. So he said that when we will have a seminar, we will talk to Mr. Zakir Naik directly. I said, if you allow, I can talk. I have no problem. So if you don't mind, can I ask you a question? You are most welcome, brother. Thank you. Now you said that actually nobody is the son of God. So I do understand that as of begetting a son, obviously nobody is directly begot as a son here. But in Bhagavad Gita, at various places it is already mentioned that Krishna is saying, Mame vansho jiva loke jiva bhutana sanatana manasashtha indriyani prakritisthani karshati. I know you are already knowing about it, but I'll just read the translation if you don't mind. It says, the living entities in this conditioned world are my eternal fragmental parts. Due to the conditioned life, they are struggling very hard with the six senses, which include the mind. Here, the Supreme Lord Krishna is saying that you are my part and parcel. And there is one more special shlok which says that I am the father, I am the mother, I am the seed-giving father. So that is 9.17. If you want, I can just read it for you. It says, Pitahamasya jagato mata dhata pitamaha vedyam pavitram omkaram vriksam yajurevacha. I'll just read the translation. I am the father of the universe, the mother and the support and the grandsire. I am the object of knowledge and the purifier and the syllable Om. I am the Rig, the Sam and the Yajur Vedas. So here if we see that the Supreme Lord is saying, all of are my sons, I take care of them. So I do agree with your first point saying that somebody is directly begotten as a son. That can be denied. But as of spiritual part and parcels, we are surely the son of the Lord and we deserve His mercy. So I felt that this bit contradicts with what you already said. भाई साहब ने एक अच्छा सवाल पूछा है. आई एम सॉरी आई आंसर इन उर्दू बिकॉज द प्रोग्राम इज इन उर्दू एंड आई बिलीव यू कैन अंडरस्टैंड हिंदी. माशाल्लाह. माय हिंदी इज आल्सो नॉट दैट गुड, इट इज सिंपल विद ऑल द ग्रामेटिकल एरर्स. भाई साहब ने सवाल पूछा है, कहा है कि उन्होंने मेरी तकरीर सुन चुकी है और कुछ बातों पे उसे एतराज़ है और उन्होंने कहा उनके दोस्त से कि जाकिर कहते ना तस्य प्रतिमस्ती और मैं इसमें नहीं मानता हूँ, क्या मैं कुछ सवाल पूछ सकता हूँ? मैंने बोला बेशक. और उनके सवालात में उन्होंने कहा कि जब मैं कहता हूँ कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बेटा नहीं जना, लेकिन उन्होंने भगवत गीता के 2 श्लोका का जिक्र किया और एक श्लोक में लिखा था कि श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं आपका पिता हूँ, मैं आपका माता हूँ. तो ये सवाल करने वाले कहते हैं कि मैं मानता हूँ कि खुदा बेटा नहीं जनता, गॉड कैन नॉट बिगेट अ सन, लेकिन आम सन हो सकता है. आम सन, फॉर एग्जाम्पल, if you read the Bible says in the book of Romans that all those who are led by the Spirit of God, they are sons of God. जो भी अल्लाह के अहकामात को मानता है वो अल्लाह का बेटा है. उस अंदाज में अगर आप कहते हैं कि हम भगवान के बच्चे हैं, I have got no problem. हम भगवान के बच्चे हैं. मिसाल के तौर पे अगर कोई ज़ईफ इंसान अगर मुझे कहेगा या कोई नौजवान को कहता है बेटा इधर आओ, तो वो फौरन बोलेगा जी चाचा जान और आएगा. लेकिन अगर कहेगा कि आप मेरे जने हुए बेटे हैं इधर आओ, तो वो उसको एक लाफा मारेगा. बेटा मतलब सन, वो छोटा आदमी है, ही इज गिविंग रिस्पेक्ट. मिसाल के तौर पे मेरे इंट्रोडक्शन में शेख फैजुर रहमान ने कहा कि शेख दीदात ने कहा डॉक्टर जाकिर नाइक को बेटा, और फिर बेटा मतलब मैं उनकी इज्जत करता हूं, वो मेरे वालिद के समान है. लेकिन अगर वो लिखते थे कि मेरा जना हुआ बेटा, तो प्रॉब्लम है. आप समझ रहे कि नहीं? दिस इज द लैंग्वेज. तो इस तरीके से अगर आप बेटा कहते हैं और कहते हैं कि गॉड इज फादर, तो अगर आप कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि वो हमारा पालने वाला है, वो हमारा खालिक है, वो हमारा रब है, उस तरीके से आप कहते हैं मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं. लेकिन इसीलिए कुरान मजीद में 99 सिफत अल्लाह ताला की, उसमें से अब जो आसान है जानबूझ के नहीं लिखा है, लेकिन रब जो और मुश्किल है, रब बोलना अब से और मुश्किल है. जान सिफतों में अब को नहीं लिखा. क्यों? लोग उससे गलत मानी ले सकते हैं. वरना फादर बोलना अच्छी बात है और हम आमतौर पे कहते हैं बेटा इधर आओ, कोई हर्ज नहीं. इसीलिए मैं कहता हूं बाइबल में अगर कहते हैं कि जो लोग अल्लाह की बात मानते हैं वो अल्लाह के बेटे हैं, मुझे कोई हर्ज नहीं. उस तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम बेशक अल्लाह सुब्हाना व तआला के भेजे हुए अजीम पैगंबर थे, वो बेशक बेटे थे. लेकिन अगर कोई कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जने हुए बेटे हैं, तो ऑब्जेक्शन. आप समझे ना?
तो बाइबल में किधर भी नहीं लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जने हुए बेटे हैं. एक वर्स है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16 जिसमें लिखा है क्या फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गेव हिज ओनली बिगॉटन सन whosoever believeth in him shall not die but have everlasting life. तो ये वर्स जो बाइबल की है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16 फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गेव हिज ओनली बिगॉटन सन whosoever believeth in him shall not die but have everlasting life. ये एक ही जगह पे लिखा हुआ है बिगॉटन सन. लेकिन जब आप RSV पढ़ते हैं रिवाइज्ड स्टैंडर्ड वर्जन ऑफ द बाइबल रिवाइज्ड बाय 32 स्कॉलर्स क्रिश्चियन स्कॉलर्स ऑफ द हाईएस्ट एमिनेंस, वो लिखते हैं कि ये लफ्ज जना हुआ, ये लफ्ज बिगॉटन इंटरपोलेशन है, फैब्रिकेशन है, बनावटी है, ये बाइबल में था ही नहीं. और वो क्रिश्चियन स्कॉलर्स ने ये लफ्ज को बाइबल के बाहर उठा के फेंक दिया है. इसी तरीके से आपने जो कहा कि भगवत गीता में लिखा श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं माता हूं, मैं पिता हूं, इन कॉन्टेक्स्ट मुझे प्रॉब्लम नहीं है. हालांकि मैं नहीं कहूंगा कि खुदा हमारे वालिद है. क्यों? क्योंकि लोग को गलत फहमी हो सकती है. लेकिन अगर कोई इंसान सही कॉन्टेक्स्ट में कहता है कि हम अल्लाह के बच्चे हैं, मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन जने हुए नहीं. इसी तरीके से आप पढ़ेंगे गीता, वेद सबसे ऊंची किताब है. वेद के बाद आता है उपनिषद, उपनिषद के बाद आता है इतिहास. तो अगर आपको जानना इतिहास के अंदर महाभारत का एक हिस्सा है भगवत गीता. अगर आपको कोई शक है इसकी मानी में क्या हो सकता है, अगर 2 मानी निकलती है तो आपको जाना चाहिए वेद के पास या उपनिषद के पास. आप अगर उपनिषद पढ़ते हैं श्वेताश्वतर उपनिषद चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 9, उसमें लिखा है ना चदिसे कसिज जनिता ना चदीपा, जिसके मानिए उस भगवान उस खुदा का ना वालिद है ना वालदा है. He has got no superior, no father, no mother. मैं कंप्लीट करता हूं फिर मौका दूंगा. इसी तरीके से आपने कहा कि मैं ना तस्वीर प्रतिमा अस्थि को नहीं मानता हूं. क्या आप वेद को नहीं मानते? आप ये कह सकते हैं कि मैं जाकिर जो ट्रांसलेशन देता है मैं उसमें नहीं मानता हूं, तो मैं जवाब दे सकता हूं. तो आपके भगवत गीता का जवाब तो दे दिया हूं, लेकिन पहले जब आपने कहे ना तस्वीर प्रतिमा अस्थि, ये हवाला है श्वेताश्वतर उपनिषद चैप्टर नंबर 4 वर्स नंबर 19, और आता है यजुर्वेद चैप्टर नंबर 32 वर्स नंबर 3 में, जहां लिखा है न तस्य प्रतिमा अस्ति. प्रतिमा एक संस्कृत वर्ड है. अगर आप संस्कृत डिक्शनरी में जाएंगे लिखा है कि प्रतिमा के मानी है बुत, के मानी है फोटोग्राफ, के मानी है स्टैच्यू, उसके मानी है स्कल्पचर. तो जब वेद और श्वेताश्वतर उपनिषद में आता है ना तस्य प्रतिमा अस्ति, उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं, उस खुदा का कोई बुत नहीं है, उस खुदा की कोई तस्वीर नहीं, उस खुदा का कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं. तो ये मानी है. अगर आपको संस्कृत नहीं पता है तो आपको जाना चाहिए संस्कृत डिक्शनरी में, और हमारे इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन में अल्हम्दुलिल्लाह संस्कृत डिक्शनरी है. फिर हम कह सकते हैं कि मानी में आप मानते कि नहीं मानते. तो इसीलिए कुरान में लिखा है सूरह नहल में सूरह नंबर 16 आयत नंबर 43 में, और सूरह अंबिया में सूरह नंबर 21 आयत नंबर 7 में फस्अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून. अगर आपको नहीं पता है तो उससे पूछिए जो इस मैदान का माहिर है. और जो मैं कह रहा हूं आपको कई कमेंट्री दिखाऊंगा जो अल्हम्दुलिल्लाह हिंदू पंडितों ने लिखी है. आप अगर आर्य समाज की किताब पढ़ेंगे तो जो मेरी तकरीर है वो खुद मैं अपने जहन से नहीं कहता हूं, मैं तहकीक करता हूं और हवाला भी देता हूं. वो अलग बात है कि आपको इल्म नहीं होगा संस्कृत का, इसीलिए आप इस बात में नहीं मानते. आई होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन ब्रदर. Yeah, I would like to continue if you don't mind. First part, what you said was that we all are sons of God. If we say that, there is no harm. And as of saying that we are begotten sons of God, that is not accepted, and that is true. So my kind request is that when you speak, because when you said, people carry this in their mind, that anyone who says that you are sons of God, the Muslim community will oppose. So that will just create a disharmony without understanding the context. So that was my concern. Just hold on. There is never a disharmony, brother. If you say we are children of God, most Muslims will not object. They only object when a Christian says that Jesus is son of God, peace be upon him, because we know the context. We object when you take a deity's name and say that this deity is the son of God. Most Muslims will not object if you say that the human beings are children of God. I don't know any. So what? Because we know the context. That's the reason, brother, when you ask a question, you should realize, in general terms, son means begotten son. It is a dual meaning. When we use son,
it's just in context. So therefore we are very careful. We don't want anyone to misunderstand. ہم یہ نہیں چاہتے کہ غلط فہمی ہو, اسی لیے ہم جان بوجھ کے یہ بھی نہیں کہتے کہ ہم بیٹے ہیں خدا کے, وہ بالکل غلط ہو جائے گا. اگر کوئی غلط فہمی لیتا ہے میرے الفاظ سے, ہم اسی لیے وی آر ویری کیئرفل, ہم جان بوجھ کے احتیاط لیتے ہیں, اور ایسے الفاظ جس سے غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے خصوصاً خدا کے لیے, بھگوان کے لیے, ہم کیا کرتے, تحقیق کرتے ہیں, اور وی آر ویری کیئرفل دیٹ ناٹ ٹو یوز دس ورڈ. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن برادر. بھائیوں کی طرف سے کوئی سوال ہو, غیر مسلم بھائیوں کو ترجیح دیں. میرا نام کیلاش مانے ہے, میں پروفیشنل سے ٹیلی کام انجینئر ہوں. آپ نے کہا تھا کہ ہر ریلیجن میں لکھا ہے, کہ ہر بک میں لکھا ہے کہ بھگوان ایک ہے, خدا ایک ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ اسلام کو کیوں فالو کرنا چاہیے؟ ماشاء اللہ, بھائی صاحب نے بہت اچھا سوال پوچھا, اہم سوال, کہ اگر ہر مذہب, ہر دھرم کی کتاب میں لکھا ہے کہ بھگوان ایک ہے تو مجھے اسلامی کیوں فالو کرنا چاہیے. بہت اچھا سوال. اگر ہندوازم میں لکھا بھگوان ایک ہے, کرسچینٹی میں لکھا بھگوان ایک ہے, اسلام میں لکھا بھگوان ایک ہے, تو مجھے اسلامی کیوں فالو کرنا چاہیے؟ میں ہندو ہی رہوں گا, میں عیسائی رہوں گا. بہت اچھا سوال ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے میں نے تقریر کی تھی چند سال پہلے 1993 میں اسی کیمپس میں, قرآن اینڈ ماڈرن سائنس, قرآن اور جدید سائنس, اور اس کے ذریعے میں نے یہ ثابت کیا کہ قرآن اللہ کی آخری کتاب ہے. اگر آپ اس سائنس سے دوسری مذہب کی کتابوں کو جانچتے ہیں تو باقی مذہب کی کتاب اس سائنس کے ٹیسٹ پہ نہیں اترتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کئی کتابیں نازل کی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کئی کتابیں نازل کی, نام سے صرف 4 کا ذکر ہے قرآن مجید میں, توراہ, زبور, انجیل اور قرآن. توراہ وہ وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی تھی. زبور وہ وہی ہے, وہ کتاب ہے جو داؤد علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی. انجیل وہ کتاب ہے جو عیسیٰ علیہ السلام, جیسس کرائسٹ پیس بی اپون پہ نازل کی گئی تھی. اور قرآن مجید آخری کتاب ہے جو آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی گئی تھی. لیکن قرآن مجید میں یہ بھی لکھا ہے سورہ رعد میں, سورہ نمبر 13 آیت نمبر 38 میں, لکل اجل کتاب, اور ہر دور میں ہم نے کتاب نازل کی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے بہت سی کتابیں نازل کی ہے, صرف 4 کا ذکر ہے. لیکن جتنے بھی کتابیں قرآن مجید کے پہلے نازل ہوئی تھی وہ صرف ایک گروہ کے لیے نازل کی گئی تھی اور ایک وقت کے لیے نازل کی گئی تھی. جس طریقے سے بائبل میں لکھا ہے, گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 15 ورس 24, گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 5 and 6, کہ عیسیٰ علیہ السلام صرف بنی اسرائیل کے لیے بھیجے گئے تھے, تو انجیل صرف بنی اسرائیل کے لیے بھیجے گئے تھے. اسی طریقے سے جتنے بھی کتابیں, جتنے بھی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے یا قرآن کے پہلے نازل کی گئی کتاب, وہ صرف ایک محدود وقت کے لیے تھے اور ایک گروہ کے لیے تھا. لیکن کیونکہ قرآن مجید آخری کلام ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے, صرف عربوں کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر 14 آیت نمبر 52 میں, 52 میں, سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 1 میں, سورہ الزمر سورہ نمبر 39 ورس نمبر 41 میں, سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185 میں, کہ قرآن مجید ساری انسانیت کے لیے نازل کیا گیا ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلم یا صرف عربوں کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. قرآن مجید میں ذکر آتا ہے سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 میں, وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بھیجا لیکن ساری انسانیت کے لیے, سارے عالم کے لیے اور سارے جہاں کے لیے. تو یہ کہنا ہے کہ جتنے بھی کتابیں پہلے آئی, اللہ کا پیغام ایک ہی تھا, اللہ ایک ہے. اللہ کے پیغمبر انیک تھے لیکن ان کا اہم پیغام ایک ہی تھا کہ اللہ ایک ہے اور ہم اسی کی عبادت کریں. لیکن وقت جانے کی وجہ سے جتنے بھی پہلے کتابیں نازل کی گئی تھی وہ وقت ان میں ملاوٹ آنے لگی. اور آپ کوئی بھی اسکالر سے پوچھو, چاہے ببلیکل اسکالر پوچھو, کرسچن اسکالر سے پوچھو, دیر آر سو مینی انٹرپولیشن ان دا بائبل. بائبل میں ملاوٹ ہے. اگر آپ وید کے اسکالر سے پوچھیں گے وہ کہیں گے وید میں ملاوٹ ہے. تو جتنے بھی کتابیں پہلے نازل کی گئی تھی ان میں ملاوٹ ہے. جتنے پیغمبر بھیجے گئے تھے ان کا پیغام بدل چکا ہے. لیکن ایک اہم بات ہے کہ یہ کتاب کے اندر ملاوٹ آنے کے باوجود پھر بھی ہر مذہبی کتاب میں توحید ہے. ہر مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ بھگوان ایک ہے. تو میں کہتا ہوں غیر مسلموں سے اور مسلم سے بھی کہ آپ مان لو کہ ایک کتاب 100% خدا کی کتاب ہے. کوئی بھی شخص, کوئی بھی انسان
جو خدا میں مانتا ہے اسے کوئی بھی اعتراض نہیں ہوگا ماننے کے لیے کہ ایک کتاب 100% خدا کی کتاب ہے. ہندو کہے گا وہ 100% خدا کی ہے, کرسچن کہیں گا بائبل 100% خدا کی ہے, مسلمان کہیں گا قرآن 100% خدا کا ہے. نو پرابلم. تو میں کہتا ہوں جو بھی چیز یہ مذہب کی کتابوں میں یکتا ہے وہ چیز پہ ہم عمل کریں, اور جب ہم تحقیق کرتے ہیں یکسانیت ملتی ہے کہ خدا ایک ہے. دوسری یکسانیت ملتی ہے کہ سب کتابوں میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر آنے والے ہیں, ان کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ بائبل پڑھیں گے, بائبل میں لکھا ہے بک آف ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 میں, بک آف ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 19 میں, سانگ آف سولومن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 16 میں, ان دا بک آف آئزایا چیپٹر نمبر 29 ورس نمبر 12. یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے. نیو ٹیسٹمنٹ پڑھیں گے لکھا ہے گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 16, گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 26, گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 7, گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 12 to 14. میں کہہ سکتا ہوں کتنے حوالے بائبل میں جس میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اسی طریقے سے ہم جب ہندو مذہب کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں اس میں لکھا ہے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکاس 5 سے 8 تک, بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکاس 10 to 27. اس میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ہیں. اسی طریقے سے آپ پڑھیں گے یجروید چیپٹر نمبر 21 ورس نمبر 31, یجروید چیپٹر نمبر 21 ورس نمبر 55. آپ اگر پڑھیں گے کنٹب سکتا اتھروا وید بک نمبر 20 ہم نمبر 127 ورس نمبر 114 میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے. اور میں 100 سے زیادہ حوالے دے سکتا ہوں صرف ہندو مذہب کی کتابوں میں جس میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. آپ اگر کلکی پرانا پڑھیں گے اس میں لکھا ہے کلکی اوتار آخری پیغمبر, اس کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی ماں کا نام لکھا ہے سمتی, سمتی کی معنی امن, عربی میں ٹرانسلیٹ کریں گے آمنہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں کا نام تھا. اس میں لکھا ہے کہ اس کلکی اوتار کے والد کا نام ہے وشنو یاس, وشنو یاس مینس خدا کا بندہ, ٹرانسلیٹ کریں گے عربی میں عبداللہ, وہ تھا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم والد کا. لکھا گیا ہے کہ وہ پیدا ہوں گے ایسے شہر میں جس کا نام ہے امن جو مکہ ہے, وہ پیدا ہوں گے اس گروہ میں جو چیف ہوں گے مکہ کے. اور آپ جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش میں پیدا ہوئے تھے. اس میں لکھا ہے کہ یہ کلکی اوتار آخری پیغمبر ہویں گے. اس میں لکھا ہے کہ یہ کلکی اوتار ساری انسانیت کے لائیں گے. اس میں لکھا ہے کہ یہ کلکی اوتار کے 4 قریب دوست ہوں گے, 4 خلفاء راشدین, حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, may Allah be pleased with them all. اس طریقے سے ڈیٹیل لکھا ہے کہ وہ 12ویں تاریخ مادھو میں پیدا ہوں گے جو 12ویں ربیع اول ہے. ان کو بشارت ہوئیں گی, سب سے پہلی بشارت ہوئیں گی ایک غار میں, ایک کیو میں, وہ غار ہیرا, اور وہ بعد میں مائگریٹ کریں گے نارتھ ورڈ اور واپس آئیں گے. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے جاتے مدینہ نارتھ ورڈ واپس آتے. میں فل ایک تقریر کرنے والا ہوں لکھنؤ میں 2 ہفتے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہندو مذہب کی کتابوں میں. تو میں آپ کو کہتا ہوں اگر آپ کو اچھا ہندو بننا ہے تو آپ کو ایک خدا میں ماننا پڑے گا, ناتھ سے پتیما استی, اس خدا کی کوئی پرتیما نہیں, اس خدا کا کوئی بت نہیں, اس خدا کی کوئی تصویر نہیں, اس خدا کا کوئی اسٹیچو نہیں. آپ کو ماننے پڑے گا کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ کو ماننے پڑے گا کہ جو تعلیمات یہ آخری پیغمبر دیں گے اس کے اوپر عمل کرنے پڑے گا. تو میں کہتا ہوں آپ اچھا ہندو بنو, اچھا ہندو بنیں گے اور اس کے اوپر عمل کریں گے, آپ کو اچھا مسلم بننا ہی پڑے گا. اسی طریقے سے ایک اچھا کرسچن کو اگر کرسچن بننا ہے اس کو ایک خدا میں ماننا پڑے گا, اس کو ماننا پڑے گا عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں, اسے ماننا پڑے گا آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور وہ آٹومیٹکلی آپ کو اگر مسلم نام سے نفرت ہے تو مسلم نام مت لو, لیکن آپ اپنی ساری خواہشیں اللہ اور اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حساب سے چلو اور آپ سب سے اچھے انسان بنیں گے انشاءاللہ. ضرور اچھا ہندو تو بنو. بھائی صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ اچھا ہندو بن کے صحیح مسلمان بننا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ آج آپ اگر سچے ہندو ہیں اور اپنے ہندو دھرم کی کتابوں میں عمل کرنا چاہتے ہیں, میں نے اتنے حوالے دیا, تو آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ آپ مانتے ہیں کہ نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ میں جاننا چاہتا ہوں آپ سے. ہاں آپ مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے, خدا ایک ہے؟ ہاں مانتا ہوں. مانتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں مانتا ہوں. مانتے. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں سر. آپ مانتے کہ کل کی اوتار آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ نہیں؟ سر میں ابھی پڑھوں گا. بالکل صحیح. اب پڑھ کے اگر مطمئن ہوئیں گے تو پھر مانیں گے کہ نہیں؟
हाँ मानेगा। कितना वक्त चाहिए आपको? एक दिन चाहिए तो कल पढ़ सकते हैं, 2 दिन चाहिए तो परसों पढ़ सकते हैं। 2 दिन 2 दिन। अच्छा, परसों मैं आपका इंतजार करूंगा इंशाल्लाह। ठीक है सर। माइक नंबर 3, अगर वहाँ कोई नॉन मुस्लिम सिस्टर्स हों तो उनको मौका दिया जाए। जी सर, मैं दीप्ति है। मुझे कुरान में की बहुत बातें अच्छी लगती है और उसमें से बहुत कुछ सीख मिलती है। तो ये ज़रूरी है कि इस्लाम कबूल करना चाहिए और इस्लाम मुझे अच्छा लगता है। बहन का सवाल है कि उन्हें कुरान मजीद पढ़ चुकी है, बहुत से बातें अच्छी लगती है, कुरान मजीद इस्लाम पसंद करती है, तो मुझे इस्लाम कबूल करना चाहिए कि नहीं? अगर आप पसंद करती है कुरान मजीद के तालीमात को और इस्लाम पसंद है तो बेशक आपको कबूल करना ही चाहिए। अगर पसंद नहीं करती तो नहीं करना चाहिए, अगर पसंद करते कबूल करना ही चाहिए। तो ही आप अमली तौर के ऊपर, सही तौर के ऊपर इस्लाम से मोहब्बत कर सकते। तो आप क्या चाहते हैं कि इस्लाम कबूल करे? नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन सर नहीं, आप अगर कुरान मजीद पढ़ चुके हैं और आप कहते हैं कि कुरान मजीद में जो लिखा आप उसके पसंद है, तो पसंद है तो उसके ऊपर अमल भी करना चाहिए। सर ये बराबर, लेकिन सर मैं आजम कैंपस में इधर 3 महीने मैंने एडमिशन लिया है। तो फ्रेंड सर्कल में सब मेरे फ्रेंड सर्कल है, तो बहुत सारे मोमेडियन फ्रेंड्स हैं मेरे। तो ऐसा कुछ नहीं, पहले तो नहीं थी, लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इधर आने के बाद मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला और उसके बाद सर अच्छा लगा और बहुत कुछ लाइफ में सर कुछ बहुत सीख मिलती है इससे, तो अच्छा लगता है कुरान मुझे। आप मैं सबको अगर बोलती आपके हूँ बहुत सर। से फ्रेंड मुसलमान हैं, सही लफ्ज मुसलमान है, मोहम्मदन सही लफ्ज नहीं है, मुसलमान सही लफ्ज है। सॉरी सर। अगर आप आतम कैंपस में आ चुके हैं, एडमिशन ले चुके हैं, आपके बहुत से सहेलियां अगर मुसलमान हैं, आपको अच्छा लगता है कि जो मुसलमान में चीज़ अच्छे है, तो इस्लाम में कोई भी ज़बरदस्ती नहीं है। इस्लाम में कोई भी किसी को मुसलमान ज़बरदस्ती बना ही नहीं सकता, ये हराम है। ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई कंपल्शन नहीं है। अगर आप इस्लाम कबूल नहीं करेंगे तो कोई भी आपको आजम कैंपस के बाहर नहीं निकालेगा। जनाब ये इनामदार साहब भी इधर है, वो ये नहीं कहते कि आप इस्लाम कबूल नहीं करेंगे तो आजम कैंपस के बाहर निकालेंगे। और इस कैंपस में माशाअल्लाह बहुत से गैर मुसलमान भी पढ़ रहे हैं। लेकिन अगर आपको समझ में आता है कि ये मज़हब सही मज़हब है और आप अपने पुराने किताब पढ़ते हैं, हिंदू मज़हब की किताब पढ़ते हैं, और आपके हिंदू मज़हब की किताब में लिखा हुआ है कि आखिरी पैगंबर, आखिरी अवतार जो आने वाला है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और आपको इल्म हो जाता है कि ये पैगाम कुरान में मौजूद है और अल्लाह के आखिरी रसूल के हदीस में मौजूद है, तो आप अगर अपने पुराने किताब वेद पे अमल करना चाहती है और आपको पता लग गया है कि ये पैगाम सही है, तो आपको इस पैगाम को कबूल करना चाहिए। अगर आपको वक्त चाहिए, वक्त लीजिए, 1 दिन लीजिए, 2 दिन लीजिए, वो भाई को 2 दिन चाहिए, 2 महीना लीजिए। बट जब आपको इत्मीनान हो जाएगा कि ये मज़हब सही है, ये तरीका जीने का सही है, तो आपको इसको कबूल करना पड़ेगा। तो ही असली तौर पे लोग को पता चलेगा कि आप इस किताब और इस दीन से मोहब्बत करते हैं। होपदान से माइक नंबर 1 से काफ़ी देर से मैं देख रहा हूँ कि एक भाई खड़े हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि वो सवाल करें। My name is Gore RP. My question is, what is the position in Quran on child adoption? एक मुस्लिम चाइल्ड अडॉप्ट कर सकता है क्या? भाई साहब ने सवाल किया है कि इस्लाम में चाइल्ड अडॉप्शन जायज़ है क्या नहीं, कि इस्लाम में एक चाइल्ड को अडॉप्ट किया जा सकता है कि नहीं। अगर कोई मुसलमान अनाथ बच्चे को लेना चाहता है और उसको बाप का प्यार, माँ का प्यार देना चाहता है, बेशक अलाउड है। तो इस्लाम में अनाथ बच्चे को घर देना, माँ का प्यार, बाप का प्यार देना बिल्कुल अच्छी बात है और इसको एनकरेज किया है। लेकिन लीगल एडॉप्शन अलाउड नहीं है। लीगल एडॉप्शन का मतलब जिस तरीके से मैंने कहा कि माँ का प्यार दे सकते हैं, बाप का प्यार दे सकते हैं, लेकिन अगर नाम देगा तो झूठ हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप कोई अनाथ को बाप का प्यार देते, बेशक जायज़ है, अच्छी बात है, एनकरेज किया गया है। माँ का प्यार दीजिए, घर में लाओ, लेकिन उसको लीगल नाम नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि इससे कई मसाइल आ सकते हैं। मिसाल के तौर पे अक्सर लोग जब यतीम बच्चे को गोद लेते हैं, एक आम वजह है क्योंकि उनके पास कोई बच्चा नहीं है। जब कोई यतीम बच्चे को गोद लेते हैं, हो सकता है कि चंद साल बाद वो कपल, वो जोड़े को कोई बच्चा पैदा होता है, तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। और उसके अलावा अगर कोई शख्स एक लड़के को गोद लेता है, तब लड़का बड़ा होता है, बालिग होता है, 18 साल 20 साल का, क्योंकि वो उसका जनावा बेटा नहीं है। इस्लाम में हिजाब है। अगर कोई नामहरम, कोई
बालिग लड़के के सामने आती है, हिजाब करना फ़र्ज़ है, तो इसके अंदर जब बेटा बड़ा होगा तो उसको माँ के साथ हिजाब करने पड़ेगा। तो पहले से अगर बेटे को बोल लेंगे कि मैं आपका असल वालिद नहीं हूँ, असली वालदा नहीं हूँ, और उसको प्यार दो, बेशक अलाउड है। लेकिन लीगल अडॉप्शन में और कई प्रॉब्लम हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे जब एक इंसान मरता है, उसके मरने के बाद उसकी जायदाद, उसकी विरासत का बंटवारा होता है, और बंटवारा में क्राइटेरिया दिया गया कुरान में। कुरान मजीद में लिखा गया सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 11 और 12 में किस तरीके से जायदाद, किस तरीके से विरासत का बंटवारा होता है। और उसमें लिखा है कि अगर एक इंसान, एक आदमी मरता है, उसकी कोई भी औलाद नहीं है, तो उसके बीवी को मिलता है 1/4 हिस्सा। अगर उसके औलाद है तो मिलता है 1/8वां हिस्सा। उसी तरीके से अगर एक औरत मरती है, अगर औरत के कोई भी बेटे बेटियां नहीं है, कोई भी औलाद नहीं है, तो शोहर को मिलता है आधा हिस्सा। अगर औलाद है तो शोहर को मिलता है 1/4 हिस्सा। तो अगर हम लीगल अडॉप्शन करते हैं तो फौरन आपके बीवी को आधा हिस्सा कम मिलेगा। तो इस्लाम में अगर आप बच्चे को गोद लेते हैं, आप गोद ले सकते हैं, लेकिन लीगल अडॉप्शन नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें बाकी रिश्तेदार से नाइंसाफी होंगी। लेकिन इस्लाम में इसका भी हल है। अगर आप किसको गोद लेते हैं, लीगली नहीं, लेकिन प्यार देते हैं, कोई यतीम को लेते, इस्लाम में इजाजत है कि 1/3 हिस्सा आपके विरासत का आप किसी को भी गैर रिश्तेदार को दे सकते हैं। तो अगर आप किसी को माँ का प्यार, बाप का प्यार देते हैं, वालिद वालदा का प्यार देते हैं, और अगर आपके विरासत में हिस्सा देना चाहते हैं, तो मैक्सिमम आप 1/3 दे सकते हैं। लेकिन विदाउट मेंशनिंग अगर आप लीगल अडॉप्शन करते हैं तो आपके बाकी रिश्तेदार, वो कई रिश्तेदारों की जो उनको शेयर होना चाहिए वो मिल जाता है आधा। तो इसमें देयर इज इनजस्टिस डन। तो इसके वजह से, हिजाब के वजह से, इनजस्टिस के वजह से, विरासत के वजह से लीगल एडॉप्शन इज नॉट अलाउड। लीगल गोद लेना अलाउड नहीं। लेकिन अगर आप किसी को माँ का प्यार, बाप का प्यार देना चाहते हैं, उसको घर देना चाहते हैं, तो कोई हर्ज नहीं। होप द आंसर द क्वेश्चन। श्योर। यदि लीगली इफ ही कैनॉट अडॉप्ट अ चाइल्ड, इफ अ मुस्लिम कैनॉट अडॉप्ट अ चाइल्ड लीगली, तो कुरान जब लिखा गया उसको 1400 साल हो गए। आज के तारीख में यदि लीगली अडॉप्शन करना वो बच्चे के लिए और वो इंसान के लिए जो अडॉप्ट करना चाहता है, दोनों के लिए यदि फायदेमंद साबित होता है, तो इसमें कोई बदलाव, इसमें कोई चेंज, इसमें कोई सुधार नहीं हो सकता। भाई साहब ये कहना चाहते हैं कि 1400 साल गुजर चुके हैं, अभी अगर लीगल अडॉप्शन बच्चे का फायदा होता है तो कुरान में तब्दीली आ सकती है कहने। लेकिन मेरे हिसाब से फायदा नहीं होता है, और अल्लाह सुब्हाना व तआला भगवान जानता है क्या चीज इंसान के लिए फायदेमंद है क्या नहीं है। और ये किताब कुरान मजीद भगवान की, खुदा की आखिरी नाजिल की गई किताब है, जिसमें कोई भी कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। हम हमारे सोच से सोचते हैं कि शराब क्यों हराम है, अभी तो कई फायदे हैं, मुझे ठंडी लगती है तो शराब पी सकता हूं मैं, ये हमारी सोच है। लेकिन जब हमें और डिटेल मालूम पड़ता है शराब के बारे में, वो ज्यादा नुकसानदार है। तो इसी तरीके से लीगल अडॉप्शन से फायदा नहीं होता है, ज्यादा नुकसान होता है। जब अल्लाह ने ये कहा कि जितने भी यतीम लोग हैं उनको देखो, उनको प्यार दो, वो तो जायज कहा गया है ना। ये नाम की क्या प्रॉब्लम है? नाम से क्या आपकी मोहब्बत कम होने वाली है? तो प्रॉब्लम आप में, कुरान में नहीं है। आप समझ रहे? इस्लाम में आपका दर्जा बढ़ता है कि भले ये मेरा बेटा नहीं, मैं उनको पैसे दे रहा हूं, मैं इसको प्यार कर, उसमें प्रॉब्लम क्या है? क्योंकि दे कैन बी अदर प्रॉब्लम, दे कैन बी जेनेटिक प्रॉब्लम। एंड फर्दर मोर, मैं मेरे बीवी से ना इंसाफी करूंगा। अगर मेरे औलाद नहीं है और मैं कोई लड़के को गोद लेता हूं तो मैं ना इंसाफी करता हूं मेरी बीवी के साथ, उसकी जायदाद आधी हो जाती है, होती है क्या नहीं? मैं ना इंसाफी कर रहा हूं मेरी वालदा के साथ, मेरी वालदा की जायदाद भी आधी हो जाती है। तो इसके अंदर किसी से नाइंसाफी ना हो, इसीलिए अल्लाह ने कहा है प्यार दो, मोहब्बत दो। लेकिन आज के लोग ज्यादा मानते बनावट में, दिखावे के लिए। तो अब दिखावे के लिए करना चाहते हैं तो प्रॉब्लम है। तो इस्लाम में दिखावे के लिए नहीं करना चाहिए, अल्लाह के लिए करना चाहिए। होप द आंसर द क्वेश्चन। भाई साहब अभी ये नाइंसाफी हो जाएगी, फिर जाकिर नायक साहब समझा रहे हैं नाइंसाफी के बारे में। अगर हम बहनों को मौका नहीं दें तो ये नाइंसाफी होगी। मैं बहन से गुजारिश करता हूँ कि वो सवाल करें। I am Dr. Geeta Kadam. I have a question regarding test tube baby. A lady is having ovarian failure, so did test tube baby. Is it haram or halal? Actually, I had an argument with one of my friend and she said it is haram. If it is haram, so what that lady can do for having a kid? Please explain me. मैंने सवाल पूछा है जो डॉक्टर है और कहती है
کہ اگر ایک عورت کو اوویرین فیلئر ہے اور وہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی سے بچے کو جنم دیتی ہے تو یہ جائز ہے کیا نہیں؟ جتنے بھی میڈیکل ذریعے ہیں بچے پیدا کرنے کے، مثال کے طور پہ ان ویٹرو فرٹیلائزیشن، ٹیسٹ ٹیوب بیبی، جتنے بھی طریقے ہیں اس میں دو ٹائپ کے طریقے، ایک ہوتا ہے ہوموجینس، ایک ہوتا ہے ہیٹروجینس۔ ہوموجینس مطلب کہ جو اووم ہے، بیضہ ہے، وہ ہوتا ہے بیوی کا، اور سپرم ہے، منی ہے شوہر کا، اسے کہتے ہیں ہوموجینس۔ ہیٹروجینس میں کیا ہوتا ہے، آپ سپرم لیتے سپرم بینک میں سے، اس کے اندر جو شوہر نہیں ہے اس کی منی لیتے تو یہ حرام ہے۔ تو اگر کوئی بھی میڈیکل سائنس کا طریقہ ہے لیکن وہ ہوموجینس ہے، اگر بیضہ ہے بیوی کا، اووم ہے بیوی کا، اور اگر سیمن، اگر منی ہے شوہر کی تو جائز ہے، لیکن اگر سپرم بینک میں سے آپ لیتے ہیں، دوسرے کوئی آدمی کا لیتے ہیں، یہ حرام ہے۔ تو جتنے بھی میڈیکل طریقے ہیں اگر ہوموجینس ہے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہیٹروجینس ہے تو حرام ہے۔ ہوپ دا آنسرز دی کوسچن سسٹر۔ بھائیوں کی طرف سے کوئی سوال ہو تو کر سکتے ہیں۔ Any non-Muslim brother or sister has any question, please go behind the queue of the non-Muslim only. You don't have to go behind the full queue. Like the brother who asked the first question, I told him go behind the non-Muslim. So sister surely stay at the microphone. There are not many non-Muslims. Inshallah, within a few minutes we'll get a chance again. So any non-Muslim who has the second question can go behind the queue of the non-Muslims. کوئی بھی غیر مسلمان کو سوال پوچھنا ہے تو وہ غیر مسلمانوں کے پیچھے واپس جا سکتا ہے اور دوسرا سوال پوچھ سکتا ہے۔ جی ہاں بھائی صاحب۔ हां, मी SB माने सर्व्हिस करतो इथं पुण्यामध्ये। माझा मित्र आशिफ शेख यांनी सांगितलं म्हणून मी इथं आलेलो आहे। ईश्वर एक आहे, अल्लाह एक आहे, मग ही धर्माची विविधता कशासाठी, मग एवढा आटापिटा कशासाठी चाललाय? हेच धर्म व्हायला पाहिजे, तेच धर्म व्हायला पाहिजे। ईश्वराने एकच धर्म निर्माण केला असता ना, मग हे तुम्ही काय करताय? ईश्वराचं जे काम आहे त्यांनी एकच जर इस्लाम धर्म हे केला असता तर हे विविधता आली नसती ना, आणि तुम्हाला प्रचार पण करायची वेळ आली नसती। भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि ईश्वर एक है, पैगाम एक है, तो ये दिगर धर्म क्यों हैं, ये इतने धर्म क्यों हैं? इसीलिए कुरान मजीद में लिखा है कि अल्लाह सुब्हाना व ताला ने एक ही मजहब भेजा है। जितनी भी किताबों में मजहब जो लिखा है वो एक ही है, ये हम इंसानों ने गलत बनाए हैं। ये हम इंसानों ने जितने भी इख्तिलाफ है हम इंसान ने किए हैं। तो कुरान मजीद में लिखा है कि अल्लाह भगवान ने एक ही धर्म भेजा है और वो एक धर्म में लिखा है एक ही खुदा। लेकिन हे मुसलमान, हिंदू, ख्रिश्चन, शीख, ईसाई हे कशासाठी? एकाच इस्लाम धर्मात जर सगळे पहिल्यापासून आले असते, ह्या काय भानगड करायची गरजच नव्हती ना। हाँ, मराठी मुझे समझते जवाब देने आता नहीं। भाई साहब ने पूछे क्या ये मुसलमान, हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, क्या ये भांडर क्यों करना, क्यों ये करना चाहिए? तस नको ना, एकच पाहिजे, एकता पाहिजे। तो एकता के लिए तकरीर तो हो रही है, नहीं, इसीलिए तो आज भांडर हो रहा है, गड़बड़ हो रही है, इसीलिए तो तकरीर कर रहा हूँ। अगर भांडर नहीं होगा तकरीर क्यों करूंगा मैं? नाही, भांडण असं म्हणत नाही, देवाने इस्लाम धर्मात सगळ्यांना जन्माला घातलं असतं, हे आटापिटा झाला नसतं ना। हाँ, तो इसीलिए आप देखेंगे जो आप कह रहे हैं हर किताब में लिखा हुआ है कि आप भगवान के पैगाम पे अमल करो। ये आप देखते हैं, मिसाल के तौर पे आप तहकीक करेंगे, आप कहेंगे कि आप पानी को वाटर क्यों बोलते हैं? ये पानी, वाटर, जल क्या है? सिर्फ पानी कहो। हे सगळ्यांनी मानायला पाहिजे ना। पानी कह सकते, जल कह सकते, पानी कहते हिंदी में, जल कहते संस्कृत में, वाटर कहते इंग्लिश में, मोया कहते अरबिक में। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि अगर आप तहकीक करेंगे सब मजहब, सब धर्म का पैगाम एक ही है। वो मिलावट को हटा दो, जो यकसा है उसके ऊपर अमल करो। इसीलिए मैं कहता हूं अगर आपको जितने डॉक्टर साहेब, आपको जितने समजलं नाही, सगळे जर इस्लाम धर्मात आले असते ना, हे तुम्ही आटापिटा करायची गरज नव्हती। म्हणजे देवाने पहिलं ते जन्म तिथे घालायला पाहिजे होतं, पण हे विविधता का तयार झाली, असं का व्हावं? तुमचं काय मत आहे याच्याबद्दल? क्या बोले, जरा मराठी इतनी मेरी अच्छी नहीं, समझ गया हूं मैं। आप ये कहना चाहते हैं कि आप क्यों कहते हैं कि इस्लाम ही सही है? नहीं, आप इस्लाम बोल रहे हैं तो भगवान ने वो इस्लामी एक ही करना मांगता था ना, वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई ऐसा क्यों हुआ? भाई साहब, मैं आपके सवाल को अच्छे से समझ चुका हूं। आप शायद हिंदी नहीं समझते। मैं जवाब देने जा रहा हूं, बीच में बोल रहे। अब मैं जवाब देने जा रहा हूं, बीच में बोल रहे। आपका सवाल है कि अगर धर्म एक है तो ये अलग अलग धर्म के नाम क्यों हैं? ईसाई, सिख, बुद्ध, इस्लाम क्यों? तो उसका ही तो जवाब दे रहा हूं मैं। हाँ बोलो। भगवान ने, ईश्वर ने एक ही धर्म भेजा,
وہ ہے کہ ایک بھگوان میں مانو اور اس کے پیغام پہ عمل کرو. لیکن جتنے بھی پیغمبر آئے, جب یہ پیغام لے کے آئے, اس کے ماننے والوں نے آستے آستے اس پیغام میں تبدیلی لے آئے. اور آپ کے پہلے ایک بھائی نے یہی سوال پوچھا تھا, تو میں نے یہ جواب دیا تھا کہ پیغام تو سب پیغمبر کا ایک تھا کہ بھگوان ایک ہے, ایشور ایک ہے, اور صرف ایک بھگوان میں ماننا چاہیے. بت پرستی غلط ہے, بھگوان کا بت نہیں بنانا چاہیے, بھگوان نے بیٹا نہیں جنا. لیکن وقت جانے کی وجہ سے اس پیغام میں تبدیلی آنے لگی. جب تبدیلی آئے تو بھگوان نے دوسرے پیغمبر کو بھیجا, پھر تبدیلی آئے, پھر پیغمبر بھیجا. اس طریقے سے 1,24,000 پیغمبر اس دھرتی پہ آئے, اور جتنے بھی پیغمبر آئے وہ صرف اپنے لوگ کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے آئے. اور آخری پیغمبر تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں یہ کہتا ہوں آپ سے, اگر اختلاف ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو یکساں ہے سارے مذہب کی کتابوں میں, کم از کم اس پہ تو عمل کرو. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ بولتے سب دھرم ایک کے برابر, تو آپ کی کتاب میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, آپ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب. मी ईश्वराला मानतो. بالکل صحیح. آپ کے کتاب میں بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکا 5 سے 8, بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکا 10 سے 27, یجروید چیپٹر 21, یہ سب ریفرنسز دے رہا ہوں میں. یجروید کے اندر لکھا ہے, سروا وید میں لکھا ہے, رگ وید میں لکھا ہے, سب میں لکھا ہے. آپ اگر اپنشد پڑھیں گے, पुराणाची सुद्धा मतिगुंग झालेली आहे. त्याच्या पुढचा मी सांगतो. मला सांगा, میں آپ سے پہلے یہ سوال پوچھتا ہوں بھائی صاحب, ایک ایشور میں مانتے ہیں آپ؟ हा एक ईश्वर मानतो. بس میں بھی مانتا ہوں. آپ مانتے اس ایشور میں پرتیما نہیں ہے؟ नाही आहे. نہیں ہے. کوئی بت نہیں ہے, کوئی تصویر نہیں ہے. بس بالکل صحیح. تو پہلے میں پاس ہے آپ, پہلے سٹیج میں آپ پاس ہے, सगळं मी मानतो. پہلے سٹیج میں پاس ہے آپ. تو یہ بات آپ جو ہندو اسکرپچر کی مانتے ہیں, اس کے آگے آپ کے دھرم کی کتاب میں لکھا ہے کہ کل کی اوتار آنے والے, اس کل کی اوتار کے ماں کا نام ہے سمتی, اس کے والد کا نام ہے وشنو یش. بھائی صاحب یہ لیکچر ڈیبیٹ نہیں ہو رہا ہے. काय विचारतो त्याचं आता दुसरं उत्तर द्या. آپ سنیے, آپ نے ईश्वराला ते झालं, ते कलकीचं मला नका सांगू. मी काय विचारतो, हिंसा मान्य आहे का तुम्हाला? آپ ہندی میں بات کریں گے ذرا, یہ مراٹھی میں لیکچر نہیں ہو رہا ہے. हिंसा मान्य आहे क्या? بھائی صاحب یہ تقریر ہندی میں ہو رہی ہے, اردو میں ہو رہی ہے. آپ مجھے سوال پوچھ رہے, آپ نے یہ پوچھا کہ ہنسا میں آپ مانتے کیا نہیں؟ وائلنس. اسلام کے معنی ہے امن. اسلام آتا ہے لفظ سلام سے, جس کے معنی ہے امن. اسلام دھرم ہے امن کا. हा हिंसा मान्य आहे क्या आपको? اگر ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا بھائی صاحب آپ کو, تو آپ ہاں. بعد میں پوچھ سکتے ہیں. اگر دوسرا کوئی غیر مسلم ہے جو ہندی میں سوالات کرنا چاہتا ہے, ہی از موسٹ ویلکم. جی بہنوں کی طرف سے کوئی سوال ہو تو کر سکتی ہیں. Hello, sir, I'm Dr. Bhagyashree. I want to ask you a question about the organ transplantation, because generally in medical field we encourage the blood donation for the patients who are suffering in a very critical condition, but after the brain death medical field encourages the organ donation like eye donation or liver donation, kidney donation. What is the Islam says about the organ donation? بہن نے سوال پوچھا ہے کہ اسلام کی رائے کیا ہے آرگن ڈونیشن کے بارے میں. جس طریقے سے بلڈ ٹرانسفیوژن کرتے ہیں, آرگن ڈونیشن کر سکتے ہیں, انسان زندہ ہے یا انسان مرنے کے بعد ہم کڈنی یا آنکھ کیا کچھ دے سکتے ہیں کہ نہیں. آرگن ڈونیشن کے متعلق اسلام میں کہا گیا ہے کہ ڈائریکٹ کوئی ورس قرآن میں نہیں, آیت نہیں ہے, کوئی حدیث نے جس میں لکھا ہے کہ آرگن ڈونیشن کر سکتا ہے نہیں کر سکتے. لیکن جب ہم تحقیق کرتے ہیں قرآن کی آیتوں کی اور حدیث کی, اور بہت سے میٹنگ اور کانفرنس ہو چکے, اس کے اندر 3 شرط اگر پورے ہوتے ہیں تو آرگن ڈونیشن جائز ہے. پہلی شرط, اگر جو شخص اگر زندہ ہے اور کوئی آرگن ڈونیٹ کرتا ہے اس کو میجر لاس نہیں ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ اگر میں دل ڈونیٹ کروں گا تو مر جاؤں گا, تو میں جیتے جی دل کو ڈونیٹ نہیں کر سکتا ہوں. لیکن آج کی سائنس کہتی ہے کہ انسان کے پاس 2 کڈنی ہیں, اگر وہ ایک کڈنی کسی کو ڈونیٹ کرتا ہے پھر بھی وہ ایک کڈنی کے ذریعے جی سکتا ہے. تو اگر میری والدہ کی کڈنی فیل ہو چکی ہے اور میں ایک کڈنی میری والدہ کو دیتا ہوں تو یہ جائز ہے. دوسرا پوائنٹ, جو شخص آرگن کو ریسیو کرتا ہے اس کو میجر بینیفٹ ہونا چاہیے اس کے لائف میں. اور تھرڈ, کوئی بھی آرگن ڈونیٹ کرتا ہے تو پیسہ اسے نہیں ملنا چاہیے, ناٹ فار اینی اکنامیکل گینز. اگر یہ تینوں شرائط پورے ہوتے ہیں کہ جو شخص آرگن دے رہا ہے اس کو میجر لاس نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ مر جاتا ہے اس کے بعد کوئی آرگن ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے تو یہ جائز ہے. اس کے بعد جو آرگن ریسیو کر رہا ہے
اسے میجر بینیفٹ ہونا چاہیے اس کے ہیلتھ کے اندر. اور تھرڈ چیز, پیسے کے لیے کوئی بھی آرگن ڈونیٹ نہیں کرنا چاہیے. اگر یہ تینوں شرائط اترتے ہیں تو آرگن ٹرانسپلانٹیشن, آرگن ڈونیشن جائز ہے. مائک نمبر 2 سے. گڈ ایوننگ سر, میرا نام مہیش چوہان ہے, رہنے کو گھورپڑی گاؤں میں ہوں, ITC میں جاب کرتا ہوں میں. تو آپ نے جو بھی انفارمیشن دیا وہ یہاں پر بہت اچھا تھا, لیکن ایک سوال کرتا ہوں. ہندوازم میں 2 کلاس ہے, اپر کلاس اور لوور کلاس. تو لوور کلاس کو پہلے زمانے میں ٹریٹمنٹ بہت برا ملتا تھا. تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر انہوں نے بدھزم ہی کیوں چنا لوور کلاس کے لیے؟ بھائی صاحب نے بہت اچھا سوال پوچھا کہ ہندوازم میں 2 کلاس ہے, لوور کلاس, ہائر کلاس. ایکچولی ہندوازم میں 4 کلاس ہے. اپنے ٹاپ اور باٹم کو گنا, لوور ہی پکڑتا ہوں بس. ہاں 4 میں بہت کنفیوژن ہے. ہاں لیکن میں کیونکہ طالب علم و دیگر مذاہب کا, میں 2 کہوں گا تو لوگ بولیں گے میں ہندوازم نہیں جانتا ہوں. آپ کہے تو پرابلم نہیں ہے, اپر اینڈ لوور. میں جانتا ہوں کہ برہمن ہے, شتریا ہے, ویشیا اور شودرا ہے. 4 کلاس ہے. لرنڈ کلاس برہمن, جیسا آتا ہے ہندو مذہب کتاب میں کہ بھگوان سے سر سے بنے برہمن, چیسٹ سے بنے شتریا واریر کلاس, اور پیٹ یا تھائز سے بنے ویشیا جو ہے بزنس کلاس, اور فیٹ سے شودرا. تو بابا صاحب امبیڈکر نے شودرا کلاس کے لیے بدھزم ہی کیوں چنا؟ بہت اچھا سوال ہے. پہلی چیز میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام میں کوئی بھی کلاس نہیں ہے, ہائی کلاس اور لو کلاس نہیں ہے. تو اس کا جواب بعد میں دوں گا. پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بابا صاحب امبیڈکر نے, اگر آپ ان کی کتاب پڑھیں گے, انہیں سب سے اچھا مذہب پسند آیا وہ اسلام. انہوں نے تحقیق کی دیگر مذہب کی, سب سے اچھا مذہب پسند آیا اسلام. لیکن ہم مسلمانوں نے انہیں اچھے طور سے سواگت نہیں کیا, کیونکہ کئی مسلمان گاؤں کھیڑ میں جائیں گے, ان کو ہندوازم کا انفلوئنس ہوا, وہ بھی جات پات میں مانتے, اوپر جات نیچے جات. افسوس کی بات ہے اسلام میں کوئی بھی جات پات نہیں ہے. لیکن کچھ مسلمان ہندو کے ساتھ رہ کے وہ بھی کاسٹزم میں ماننے لگے. آج کی تاریخ میں بھی آپ اگر گاؤں کھڑے میں جائیں گے تو کئی مسلمان جو سمجھتے ہیں میں اونچی کلاس کا ہوں اور یہ مسلمان نیچے کلاس کا ہے. کئی جگہ جائیں گے میں شیخ ہوں, میں ہوں سید, اونچی کلاس. اسلام میں ایسا کچھ ہے ہی نہیں. اسلام میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ حجرات میں, سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13 میں, یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. جس کے معنی ہے کہ اے انسانوں, ہم نے تمہیں ایک جوڑے سے پیدا کیا ہے, مرد اور عورت کے, اور آپ کو گروہوں میں بانٹے ہیں تاکہ آپ ایک دوسروں کو پہچان سکو, نہ کہ آپ ایک دوسروں سے نفرت کرے. اور آپ میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کے پاس تقویٰ ہے. تو انسان ایک کرائٹیریا سے اونچا یا نیچا ہو سکتا ہے. جو آدمی کے پاس تقویٰ ہے, رائچیسنس, پائٹی, گاڈ کانشیسنس, خدا کی اچھی عبادت کرتا ہے, خدا کے پیغام پہ عمل کرتا ہے, وہی انسان اونچا ہے. پیسے کے معاملے سے کوئی آدمی اونچا نیچا نہیں ہو سکتا ہے, جنس کے معاملے سے مرد یا عورت اونچا نہیں ہو سکتا ہے, یا کلر سے سفید یا کالا رنگ سے کوئی آدمی اونچا یا نیچا نہیں ہو سکتا ہے. اونچا آدمی ایک ہی کرائٹیریا سے ہو سکتا ہے, اگر وہ خدا کی عبادت کرے, خدا کے پیغامات پہ عمل کرے, وہ انسان اونچا ہو سکتا ہے. لیکن جب بابا صاحب امبیڈکر نے تحقیق کی, ہمارے مسلمان نے صحیح سواگت نہیں کیا, تو پھر وہ سیکنڈ بیسٹ ریلیجن پہ گئے جو تھا بدھزم. اور آج جو دلت ہے انہیں کہتے ہیں نیو بدھسٹ. تو آپ بابا صاحب امبیڈکر کی کتاب کی تحقیق کریں گے, اور میں پڑھ چکا ہوں بابا صاحب امبیڈکر کی کتابیں, کئی بار لکھا گیا ہے ان کتابوں میں کہ کس طریقے سے ہندو کو صحیح راستے دکھائے. اور ہندوازم کے بارے میں کہنا نہیں چاہتا ہوں, اور یہ صحیح موقع نہیں کہنے کے بارے میں بابا صاحب امبیڈکر نے کیا لکھا ہندو کتاب کے بارے میں, کہ وہ میرا مقصد نہیں ہے. لیکن میں نے ان کی کتاب پڑھ چکی ہے, تو غلطی تھی اب مسلمانوں کی. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ تقریر کا موضوع وہی تھا, دعوت یا ہلاکت. اگر آپ غیر مسلمان کو اسلام کا پیغام نہیں پہنچائیں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو نشٹ کر دے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو ہلاک کرے گا. تو اس تقریر کا موضوع وہی تھا, کیونکہ ہم مسلمانوں نے صحیح طریقے سے غیر مسلمان کو اسلام نہیں پیش کیا. اور جب بابا صاحب امبیڈکر اسلام قبول کرنا چاہتے تھے, ہم مسلمانوں نے ان کو صحیح طریقے سے ویلکم نہیں کیا, صحیح طریقے سے سواگت نہیں کیا. اسی لیے بابا صاحب امبیڈکر گئے نیکسٹ بیسٹ ریلیجن وہ ہے بدھزم. اور میں نے اس پہ تقریر بھی کی ہے, اور بدھزم پہ میں نے یہ بھی کہا ہے کہ بدھزم اور اسلام میں یکسانیت کیا ہے. اور ایون آپ مان لو بابا صاحب امبیڈکر کی بات اور آپ بدھزم پہ عمل کریں گے, پھر سے آپ لوٹ کے بدھزم میں یہ بھی لکھا ہے
कि एक आखिरी मैत्री आने वाले, वो आखिरी मैत्री है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब बुद्धिज्म मान लो, कबूल भी किए, वो इन बिटवीन फेज है हिंदुइज्म और इस्लाम का, आपको मानने पड़ेगा। बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर में लिखा हुआ है कि एक मैत्री आने वाले है, और वो मैत्री कोई नहीं है लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मान लो जो नीचे क्लास के लोग ने बुद्धिज्म एक्सेप्ट किया, अगर बुद्धिज्म के स्क्रिप्चर्स आप पढ़ेंगे तो आपको मानने पड़ेगा आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। होप द आंसर द क्वेश्चन। माइक नंबर 2 पे और कोई सवाल हो तो कर सकते हैं भाई लोग। मेरा नाम दुर्गेश सोलंकी है और मैं नॉन मुसलमान से हूँ। मेरा सरनेम सोलंकी और रुखी समाज, जो भंगी समाज कहते हैं, वही समाज से हूँ। और मेरे छोटे 2 भाई मुसलमान बन गए हैं और मैं सबसे बड़ा हूँ घर में, तो मैं अब मुसलमान बनना चाहता हूँ। उन लोगों ने मुझे समझाया है कि किस तरह से मुस्लिम है और क्या है। मुसलमान बोले तो दहशतवादी मुसलमान नहीं है। मेरा सवाल यही है कि आप मुझे कलमा पढ़ने से मैं मुसलमान पक्का किस तरह से बन जाऊं। भाई साहब, आपने कहा कि आपके 2 छोटे भाई ने इस्लाम कबूल किया, अल्हम्दुलिल्लाह, हमको कंग्रेचुलेट करते। आप कहते कि आप मुसलमान बनना चाहते और किस तरीके से मुसलमान बन सकते। पहले मैं ये जानना चाहता हूँ, आप पे किसी ने जबरदस्ती तो नहीं की? नहीं सर, नहीं जबरदस्ती की, माशाअल्लाह। I like the Muslim। और अगर आप कहते दहशतगर्द मुसलमान जैसी चीज है ही नहीं है। हॉट कोल्ड समझे, हॉट कोल्ड है ही नहीं, तो हॉट होता है कोल्ड होता है, तो दहशतगर्द मुसलमान चीज ही नहीं है। अगर वो दहशतगर्द तो मुसलमान हो ही नहीं सकता है, अगर मुसलमान है तो दहशतगर्द नहीं हो सकता है। दोनों साथ में मुमकिन ही नहीं है। यस सर, यस, आई लाइक दिस। तो आप मुझे बोलेंगे दहशतगर्द मुसलमान बनाओ, तो मैं बोलूंगा मैं तो नहीं बना सकता हूँ। मैं पक्का मुसलमान बनना चाहता हूँ। हाँ माशाल्लाह, मुसलमान बनना आपको मैं कह सकता हूँ। और दहशतगर्दी के बारे में परसों मेरी तकरीर है, क्या आतंकवाद मुसलमान की विरासत है, वो परसों तकरीर करता हूँ। लेकिन मुसलमान बनना बहुत आसान है। आपको कोई बाकी मजहब में कोई डुबकी लेने की जरूरत नहीं, ना कोई धागा बांधने की जरूरत है। सिर्फ आप अपने जबान से कबूल करेंगे कि भगवान एक है, खुदा एक है और उसके सिवा कोई नहीं है, और आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आप मुस्लिम बन सकते। और अगर आप इस बात को मानते हैं तो मैं अरबी में दोहराऊंगा और आप भी दोहराइए। आप भाई साहब मानते हैं कि भगवान एक है? हाँ। आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ। माशाल्लाह। आप मानते हैं कि आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? हाँ सर। बस ये 2 चीज जरूरी है। आपने टोपी पहना, अच्छी बात है, टोपी पहनना फर्ज है, मैं भी पहना हूं माशाल्लाह, पहने अच्छी बात है। लेकिन मुसलमान को टोपी पहनना फर्ज नहीं। लेकिन अगर आप दिखाना चाहते हैं मुसलमान है जैसा मैं दिखाना चाहता हूं तो अच्छी बात है माशाल्लाह। लेकिन वो तो ताज है ना इस्लाम का। मैं अरबी में कहूंगा और आप दोहराइए। यस सर। अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ अस्सलाम वालेकुम। मैं गवाही देता हूँ कि एक ही अल्लाह है और अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है। माशाअल्लाह, आप मुसलमान हो गए। माशाअल्लाह, वेलकम। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि हमारे मुसलमान में कोई भी ऊंची नीची जाति नहीं है। पैसे से आप ऊंचा नीचा नहीं हो सकते, धन से नहीं हो सकते, रंग से नहीं हो सकते। खाली ऊंचा नीचा वो इंसान है जो भगवान को ज्यादा मानता है, जो खुदा को ज्यादा मानता है। जितना आप खुदा के पैगाम पे अमल करेंगे उतने अच्छे मुसलमान आप हैं। शुक्रिया सर, शुक्रिया। तकबीर। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ और मैं आपको वेलकम करता हूँ इस्लाम पे जो अमन का धर्म है। यस सर, मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बहनों की तरफ से प्लीज। आप भी एक बहन कलमा पढ़ना चाहती है डॉक्टर साहब के हाथ से मेरे साथ में। Assalamu alaikum, sir. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Pushpa Shinde. Though I am born Hindu, I believe in Islam and I want to read a kalma. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ameen. माशाल्लाह, सिस्टर, दैट्स वेरी गुड।
That was the Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. MashaAllah sister. Brother, she needs to recite the kalma. So can you just? आप सिस्टर, मैं पूछना चाहता हूँ कि आप इस्लाम कबूल करना चाहती है? Yes sir. हाँ, पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब से पीस टीवी शुरू हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, और काफ़ी करोड़ों लोग पीस टीवी को देख रहे हैं, और अक्सर तकरीर के बाद कई गैर मुसलमान जब जानने लगे इस्लाम क्या चीज़ है, इस्लाम की सही तालीमात क्या है, तो अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं. और जब लास्ट टाइम कॉन्फ्रेंस हुआ था बॉम्बे में, अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी दिन लाखों का मजमा था, और आखिरी दिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कई गैर मुसलमान को हिदायत दी. मैं ये नहीं कहता हूँ कि मेरी तकरीर से कोई गैर मुस्लिम बनता है, अल्लाह हिदायत देता है. और हम देखते हैं कि एवरीथिंग इज लाइफ, एवरीथिंग इज ओपन. हम किसी को ज़बरदस्ती नहीं करते, हम पैगाम पहुंचाते. आपको पसंद आता है तो कबूल करो, नहीं पसंद आता है तो भी हमें कोई हर्ज नहीं है. लेकिन इंटेलिजेंस मुझसे पूछती है कि कोई शख्स थे जो लोगों ने कबूल किए, मैं ये भाई साहब को कभी पहले देखा ही नहीं, ना ये बहन जी को कभी देखा हूँ, शायद उनने मुझे टीवी पे देखा है, और हम किसी को ज़बरदस्ती नहीं करते. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब लोग को सच्चाई मालूम पड़ती है, इस्लाम का जो पैगाम मिलता है अमन का, तो उनमें जो जज्बात बाहर आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो कबूल करते हैं. तो मुझे इंटेलिजेंस ने यहाँ पुणे में आने के पहले कहा था कि देखो आप मुसलमान बनाओ लेकिन पब्लिक में मत बनाओ. तो मैंने उससे कहा कि मैं किसी को मुसलमान बनाता नहीं हूँ, वो भगवान बनाता है, वो भगवान हिदायत देता है, खुदा हिदायत देता है. और अगर कोई शख्स बनना चाहता है तो मेरी गवर्नमेंट ने रोकती, मेरी कंट्री ने रोकती, तो मैं कैसा रोक सकता हूँ? हिंदुस्तान वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज, बहुत कम मुल्क है जिसमें इतने राइट्स है. और हिंदुस्तान में हर सिटीजन को ही हैज द राइट टू प्रीच, प्रैक्टिस एंड प्रोपेगेट रिलीजन. उसको हक है कि अपने दीन के बारे में प्रचार करे, उसके ऊपर अमल करे और उसको प्रोपेगेट करे. कोई रोक नहीं सकता है. और कोई भी अगर इंसान कोई भी धर्म कबूल करना चाहता है उसको बिल्कुल इजाजत है, लेकिन जबरदस्ती कोई किसी को कोई भी मजहब में दाखिल नहीं कर सकता है. तो बहन जी मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप अपने दिल से इस्लाम कबूल करना चाहती है? जी मैं दिल से इस्लाम कबूल माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है. आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी हाँ. आप मानते हैं कि आखिरी पैगंबर इस खुदा के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? जी हाँ. तो इंशाअल्लाह मैं अरबी में कहूँगा जो कलमा, और आप दोहराए और फिर मैं तर्जुमा करूँगा. अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह. रसूलुल्लाह. मैं गवाही देती हूँ मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई भी माबूद नहीं है, कोई भी माबूद नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है. उसके आखिरी पैगंबर है. माशाअल्लाह, आप मुसलमान हैं. हाँ जी. और मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करता हूँ कि इस बहन को और इस भाई को अल्हम्दुलिल्लाह जन्नत नसीब फरमाएं. और मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जो भी यहाँ गैर मुस्लिम हैं, आप इंशाअल्लाह इस्लाम का पैगाम सुनिए. ये पैगाम अमन का है. अक्सर मीडिया कहती है क्या ये दहशतगर्द मजहब है, अक्सर मीडिया कहती है कि इस रिलीजन में वायलेंस है, जिसको इंशाअल्लाह मैं टच करूँ आखिरी दिन पे. आतंकवाद क्या मुसलमानों की विरासत है, और इंशाअल्लाह इस्लाम में कोई भी किसी को जबरदस्ती तलवार के जोर पे या बंदूक के बल पे किसी को कबूल नहीं करा सकते. ये इस्लाम में हराम है. कुरान में लिखा गया है ला इकराह फिद्दीन, कि कोई भी दीन में जबरदस्ती नहीं कर सकता. और मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ इस बहन जी को और भाई साहब को, और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि इनको इंशाअल्लाह कबूल करे और इनके अमाल में इंशाअल्लाह तरक्की हो, और ये अपने खानदान में इस अमन को फैला सके. मैं इस्लाम में कही गई काफ़ी बातें फॉलो करती हूँ, नमाज पढ़ती हूँ, रोज़े रखती हूँ, लेकिन ट्रबल कम्स व्हेन इट कम्स टू लिसनिंग टू म्यूजिक और वॉचिंग मूवीज. इज इट अ गुनाह टू लिसन टू म्यूजिक? मैंने सवाल किए कि मैं कुरान पढ़ती हूँ, मैं नमाज पढ़ती हूँ, लेकिन प्रॉब्लम है जब म्यूज़िक सुनती हूँ, क्या जायज़ है क्या नहीं, क्या पिक्चर देखना जायज़ है क्या नहीं. कुरान में लिखा है कि आप मोटे मोटे हराम काम से दूर रहो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके साथ है. क्योंकि आप अभी नौ मुस्लिम हैं. आस्ते आस्ते आप अगर सलाह पढ़ती है अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे अहम बात है कि मानना चाहिए खुदा में. उसके बाद है सलाह जो आप पढ़ते हैं माशाअल्लाह, उसके बाद है ज़कात कि आपको चैरिटी देना है, उसके बाद रोज़ा है, बाकी चीज़ें कई चीज़ें इस्लाम में.
آپ انشاءاللہ جو اہم چیزوں کو پہلے فالو کیجئے, اس کے بعد آپ باقی چیز پہ بھی آ سکتے. لیکن کیونکہ آپ نے مجھ سے سوال کیا کہ میوزک سننا الاؤڈ ہے کہ نہیں, اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ میوزیکل انسٹرومنٹ جو ہے ایکسیپٹ فار ڈف کے علاوہ باقی سب میوزیکل انسٹرومنٹس حرام ہیں, اور یہ آپ کو اللہ سے دور لے کے جاتے ہیں. تو اس پس منظر کے حدیث کے پس منظر میں میوزک سننا صحیح بات نہیں ہے. لیکن آپ کیونکہ ابھی نو مسلم ہیں, جو چیز اہم باتیں ہیں اس کے اوپر پہلے آپ عمل کیجئے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ میں اتنا تقویٰ ہے کہ میں چھوٹی چھوٹی بات پہ بھی عمل کروں, تو بے شک اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ میوزک پر سے ڈف کے علاوہ باقی میوزیکل انسٹرومنٹس حرام ہیں. اور وہ مووی جو حرام مووی ہے وہ دیکھنا ناجائز ہے. ٹی وی دیکھنا ناجائز نہیں ہے, لیکن ٹی وی پہ غلط چیز دیکھنا, اریانگی, آپسینٹی, یہ دیکھنا حرام ہے. لیکن اگر آپ اچھا ٹی وی پہ لیکچر دیکھتے, اچھا اسلامک لیکچر دیکھتے, تو وہ غلط نہیں ہے. تو غلط چیز دیکھنا حرام ہے. اچھی چیز پکچر پہ دیکھنا جائز ہے. جو چیز شریعت کے خلاف نہیں ہے وہ چیز دیکھنا جائز ہے, جو شریعت کے خلاف ہے وہ حرام ہے. ہوپ آنسر دی کوسچن. میرا نام ارون پوار ہے. میرا سوال یہ ہے, بھگوان بدھ نے سب میں اہم بات یہ کہی ہے کہ آپ کو بھگوان کی یا سورگ, نرک, جنت جو بھی ہے اس چیز کی چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے ہاتھ میں آپ کا جیون ہے, وہ جیون آپ کیسا اچتم مہانتم بنائیں گے, اسی بات پہ آپ زور دے دو. اچتم اور مہانتم جیون کیسا ہوتا ہے, ایک انہوں نے ادھارن دیا ہے کہ آپ کھانا بھی کھائیں گے تو پکے ہوئے پھل کا بھوجن کرو. جو پھل جھاڑ نے چھوڑ دیا ہے تو آپ کے اوپر کوئی زنجیریں نہیں آئیں گی. جو پھل جو ہے وہ جھاڑ کبھی واپس نہیں لیتا, انہوں نے تو چھوڑ دیا ہے, وہی پھل کا بھوجن کرو. یہاں تک بھگوان بدھ نے کہا ہے کہ آپ کو اس چیز کی چنتا کیا ہے. آپ مرنے کے بعد سورگ میں جائیں گے, نرک میں جائیں گے, بھگوان کے پاس جائیں گے, بھگوان یہاں آئیں گے, اس کی کوئی چنتا ہی نہیں ہے آپ کو. آپ کو آپ کا جیون اچتم مہانتم بنانے کی یہی چنتا ہونی چاہیے. تو آپ اس پہ غور کرو. بھائی صاحب نے سوال کیا ہے کہ بھگوان بدھ نے یہ کہا ہے, بھگوان بدھ نے یہ کہا ہے. بھائی صاحب, کوئی بھی بدھ کی کتاب میں نے بھگوان بدھ کا نام ہی نہیں سنا ہے. بدھ کو جانتا ہوں میں, بدھا کو جانتا ہوں, بھگوان بدھا کو نہیں جانتا ہوں. وہ آپ کہتے تو آپ اگر غلط کہتے تو میں کیوں مانوں؟ کیونکہ آپ اگر بدھا کی ٹیچنگز پڑھیں گے, بدھا کی تعلیمات پڑھیں گے, بدھا نے کبھی بھگوان کا ذکر ہی نہیں کیا. بدھا نے کبھی بھی ایشور اور بھگوان کا ذکر نہیں کیا. کیوں؟ تو بدھسٹ اسکالر یہ کہتے ہیں کہ اس ہندوستان میں, اس دھرتی پہ اتنی بت پرستی تھی کہ وہ بھگوان کے بارے میں خاموش تھے. ان نے یہ بھی نہیں کہا کہ بھگوان ہے اور یہ بھی نہیں کہا کہ بھگوان نہیں ہے. تو آپ اگر بدھا کو بھگوان بنا دیے تو پرابلم ہے بھائی صاحب. یعنی آپ بدھا کی ٹیچنگز کو پڑھے ہی نہیں. جس طریقے سے بدھا نے بھگوان کے بارے میں ذکر نہیں کیا اور آپ نے بدھا کو بھگوان بنا دیا, اسی طریقے سے دھرم میں کئی دھرموں میں تبدیلی آئی, چاہے وہ عیسائی دھرم ہو, بدھ دھرم ہو, چاہے وہ جوڈائزم ہو. جس طریقے سے آپ کہنے لگے, لوگ نے اپنے من سے کہنے لگے اور صحیح تعلیمات کو چھوڑ دیا. تو بھائی صاحب, پہلے بھگوان کے بارے میں تحقیق کرو اور بدھ نے کیا تعلیمات دی اس کی تحقیق کرو. آپ نے بدھ کو بھگوان بنا دیا, بالکل غلط ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ دلت لوگ اور بدھسٹ لوگ بدھا کا بدھ بنایا. بدھا نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میرا بدھ بناؤ. بدھا نے کبھی بھی نہیں کہا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ انفلوئنس اور باقی مذہب کا انفلوئنس, باقی دھرم کا انفلوئنس آپ کے اوپر ہے. تو بدھا کی اگر ٹیچنگز پڑھیں گے, بدھا نے کہا کہ there are 4 great truths, 4 حق باتیں ہیں. سب سے پہلی, وقت کا میں صرف 2-3 منٹ ہے 10 بجنے کو. پہلا حق ہے کہ اس دھرتی پہ there is lot of sorrows on this world. یہ دھرتی پہ کئی چیز ہے جو افسوس کرنے کے لائق ہے. sorrows ہے, مشکلات ہے. نمبر 2, اس دھرتی پہ ڈیزائر ہے, خواہش ہے. نمبر 3, یہ دھرتی سے سوروز کو نکالا جا سکتا ہے جب آپ خواہشوں کو نکالتے ہیں. اور نمبر 4, اگر خواہش کو نکالنا ہے تو 8 فولڈ پاتھ کے اوپر عمل کرو. وقت کم ہونے کی وجہ سے پہلے ٹروتھ کو میں مانتا ہوں, اس دھرتی پہ سورو ہے. دوسرے ٹروتھ کو بھی مانتا ہوں کہ لوگوں میں خواہش ہے. تیسرا ٹروتھ ہے کہ اگر آپ کو سورو نکالنا ہے تو خواہشوں کو نکالیے. چوتھا ہے کہ اگر آپ کو خواہش کو نکالنے کا ہے تو 8 فولڈ پارٹ فالو کرو. تیسرا اور چوتھا ٹروتھ کانٹرڈکٹ ہو رہا ہے. تیسرے ٹروتھ میں کہا گیا ہے کہ آپ خواہشوں کو نکالو,
اور چوتھا سوت میں کہا گیا ہے کہ ایٹ فولڈ پاتھ پہ عمل کرو. اگر آپ خواہش کو نکال دیں گے تو